आदाब नाजरीन, गुलिस्तान न्यूज देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ अतिया मुजीब। शुरुआत करेंगे न्यूज एट 6 की। सबसे पहले नजर डालेंगे बड़ी 10 खबरों पर। वस्ती कश्मीर गगनगीर में खौफनाक मिलिटेंट हमला, कौमी तहकीकाती एजेंसी की तहकीकात जारी। गांदरबल जैसे हमलों से कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बन सकता, डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला का बयान। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने गगनगीर हमले के मुतासरीन के लिए फौरी माली इमदाद का किया ऐलान। पुलिस यादगारी दिन की तकरीब ज़ेवन श्रीनगर में मुनक्किद, वज़ीर आला ने पुलिस एहलकारों को खिराज अकीदत किए पेश। दहशत फैलाने जैसी हरकतें इंसानियत के खिलाफ जुर्म है, गांदरबल हमले पर प्रियंका गांधी का बयान। श्रीनगर में हल्फ बर्दारी की मुनक्किद हुई तकरीब, 9 मुंतखब अराकीन असेंबली ने लिया हल्फ। मद्रास को सरकारी फंडिंग जारी रहेगी, सुप्रीम कोर्ट ने लगाई एनसीपीसीआर की सिफारिशात पर रोक। दिवाली से पहले ही दिल्ली की हवाएं जहरीली, 12 इलाके रेड जोन में शामिल। हैदराबाद वजीर आला चंद्र बाबू और स्टालिन ने लोगों से आबादी बढ़ाने की अपील। अगर मैं सदर होता तो इजराइल पर हमास का हमला और लेबनान में जंग ना होती, डोनाल्ड ट्रंप का बयान। तो चलिए, ये थी कुछ बड़ी 10 खबरें। अब दीगर खबरों की तरफ भी रुख करेंगे, जहां पर जम्मू कश्मीर के 9 मुंतखब अराकीन असेंबली ने आज हल्फ लिया। अराकीन असेंबली को प्रोटीम स्पीकर मुबारक गुल ने जम्मू कश्मीर कानून साज असेंबली में हल्फ दिलाया। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला ने पहले रुकन असेंबली के बतौर कश्मीरी ज़बान में हल्फ लिया। उनके बाद काबीनी वज़रा सुरिंदर चौधरी, सकीना इत्तू, जावेद अहमद डार, जावेद राना, सतीश शर्मा ने हल्फ लिया। फिर एक एक करके बाकी तमाम अराकीन असेंबली ने हल्फ लिया, जिनमें गुलाम अहमद मीर, पीरजादा मोहम्मद सईद, अली मोहम्मद सागर, अब्दुल रहीम राथर, सज्जाद गनी लोन, दविंदर सिंह राणा, हसनैन मसूदी, कैसर जमशेद लोन और दीगर अराकीन असेंबली शामिल है। पहली बार मुंतखब होने वाली 51 अराकीन असेंबली ने हल्फ उठाया। उनके साथ 3 ख्वातीन और 7 मरतबा कामयाब हुए 2 अराकीन असेंबली भी शामिल है, जिन्होंने आज हल्फ लिया। वस्ती कश्मीर के जिला गांदरबल में मिलिटेंट हमले में जाँ बहक होने वाले डॉक्टर शाहनवाज अहमद को बडगाम के नायदगाम कब्रिस्तान में सुपर्द खाक कर दिया गया। इस मौके पर गम की एक लहर छाई रही, जहां ख्वातीन की आवाजारी और सिसकियां सुनाई देती रही। डॉक्टर शाहनवाज की वालिदा अपने बेटे की मौत के गम में बेकाबू हो गई, जबकि उनके बेटे ने कहा कि उनका ख्वाब था कि वो आईएएस अफसर बने और उनके वालिद ने वादा किया था कि वो उनकी मदद करेंगे। इस मौके पर उन्होंने अफसोस के साथ कहा कि सारे ख्वाब उस वक्त बिखर गए जब उन्होंने अपने वालिद की मौत की खबर सुनी। डॉक्टर शाहनवाज के जनाजे में हजारों अफराद ने शिरकत की, जो उनके आबाई गांव में जमा हुए ताकि उनके आखिरी रस्म अदा कर सके। ये वाक़या इलाके में एक गहरा असर छोड़ गया है और लोगों ने इस मौके पर गहरे दुख का इजहार किया।
ضلع پولیس ہیڈ کوارٹرز بارامولہ میں پولیس یادگاری دن منایا گیا، جس میں ایس ایس پی محمد زید، ڈپٹی کمشنر بارامولہ مہنگا شرپا اور دیگر پولیس افسران نے شرکت کی۔ یہ تقریب ڈی پی ایل بارامولہ میں منعقد ہوئی، جہاں پولیس اہلکاروں کی خدمات اور قربانیوں کو یاد کیا گیا۔ میرا نام ہے جاوید اقبال وانی۔ میرا ڈیڈی تھا، والد صاحب جو تھے وہ پولیس میں تھے، انسپکٹر، وہ 2001 میں شہید ہوئے تھے۔ تو آج 21 اکتوبر یہ شہیدوں کا دن منایا جاتا ہے پورے ہندوستان میں۔ تو تب سے ہم نے بہت ہی اسٹرگل کیا، تو ہم پولیس ڈپارٹمنٹ کے بہت ہی شکر گزار ہیں جنہوں نے ہمیں وقتاً فوقت سپورٹ کیا، اور باقی میں تمام شہیدوں کو آج کے دن خدمت پیش کرتا ہوں۔ جو بھی شہید ہوئے ہیں ان کے پریواروں کے ساتھ میں دکھ درد کے ساتھ بھی ہمیشہ آج کا دن جیسا آپ جانتے ہیں ہر سال ہمارے شہیدوں کی یاد میں منایا جاتا ہے۔ اس دن سے ہم نہ صرف یہ میسیج دینا چاہتے ہیں کہ ان کی قربانی کتنی عظیم تھی، بلکہ یہ بھی کہ ان کی شہادت کو، ان کی کنٹریبیوشن کو، ان کی دی گئی قربانی کو کبھی بھی فراموش نہیں کیا جائے۔ سرحدی قصبہ اوڈی کے حوالے سے انفلٹریشن وہاں کل ایک انکاؤنٹر ہوا ہے لائن آف کنٹرول پہ جابرا میں، جس میں ایک ڈیڈ باڈی ملی ہے اور باقی ابھی سرچ جاری ہے اس کی۔ تو ریکوری کیا ہوئی؟ ریکوری ہتھیار ابھی ایک AK ٹائپ ہتھیار ریکور ہوا ہے، اور باقی آرمز اینڈ ایمونیشن ریکور کیا ہے آرمی نے۔ زیادہ تفصیلات اس سے میں نہیں بتا سکتا کیونکہ آپریشن ابھی اس میں جاری ہے، سرچ چل رہی ہے۔ تو کتنے انفلٹریٹرز تھے؟ دیکھیں، جو انیشل رپورٹس ہمارے پاس آئی ہیں کہ 2 سے 3 کی خبر تھی۔ اب ایک کی باڈی ملی ہے ہمیں، باقی کی تلاش جاری ہے۔ آپریشن کنکلوڈ ہوا؟ آپریشن پر سے ابھی آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو ایک ڈیڈ باڈی ہے اس کی تلاش ہے ہمیں ابھی، کہ شاید دوسرے کو بھی گولی لگی ہے۔ اگر وہ کسی طریقے سے بھاگ کے واپس نہیں گیا ہے تو اس کی بھی باڈی کی تلاش کی جا رہی ہے۔ ہندوارہ پولیس نے ضلع پولیس لائنز میں پولیس یادگاری دن منایا۔ اس موقع پر سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس افروز احمد، دیگر افسران اور شہید پولیس اہلکاروں کے خاندانوں نے شرکت کی۔ تقریب میں شہداء کو خراج تحسین پیش کیا گیا اور ان کی قربانیوں کو یاد کیا گیا۔ یہ سانن تمن سپوتن ہند دہ یمو زن پن خون نچھاور کور یتھ ریاست کی سالمیت بچاوان یم تم سن ساتھی یم زن اسی سۭتۍ وتھان بیہوان اسی سۭتۍ آرام کران، اسی سۭتۍ لا اینڈ آرڈر مینٹین کران، مگر اللہ تعالیٰ یم ٹٲٹھۍ یمو کور پنن گرم خون پنہ ملک خاطر وقف نچھاور کورک، تو لہذا سانہ طرف یہ میسیج یم زن یمن سانن شہیدن ہند ورثہ آسن تہند معاملاتن پہ گژھِ ارباب اقدار آسن ٹھیک نظر، تاکہ تمن ما آسہِ کُنہِ قسمٕچ دقت تو تہند معاملات مسائل گژھن یہ پریارٹی بنیادس پہ حل کرنا۔ اگر زن کنس سنس شہیدس بزرگ والدین تہ آسن تہند تہ پہ سرکار بارب ادارس خاص خیال تھاون۔ یہ میسیج سانہ طرف۔ ہمارے یہاں پہ شہید جو بھی یہاں پہ کسی کے پتا گئے یا کسی کے ہسبینڈ یا کسی کے بھائی جو بھی یہاں پہ شہید ہو گئے ہیں آن لائن آف ڈیوٹی، تو ان کے لیے یہ دن یہاں پہ منایا جا رہا ہے۔ ہم فخر سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پتا، ہمارے کسی کے باپ، کسی کے پتی، کسی کے بھائی جو پولیس میں تھے اور انہوں نے اپنی جان نچھاور کر دی، وہ بھی ڈیوٹی پہ۔ دیکھیے شمیم صاحب، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ جو انسان کی سب سے ایک دنیا میں سب سے قیمتی چیز جو ہوتی ہے وہ ایک انسان کی جان ہوتی ہے۔ وہ جان اپنی یہ ملک کی سرکشا کے لیے نچھاور کرنا سب سے۔ ضلع ڈوڈہ میں قومی پولیس یادگاری دن منایا گیا۔
जिसमें शहदा की कुर्बानियों को याद किया गया। तकरीब में पुलिस, सिविल इंतजामिया के अफसरान और शहदा के खानदानों ने शिरकत की। डिप्टी कमिश्नर डोडा ने इस मौके पर शहदा के खानदानों के साथ मुलाकात की। और वो भी एक एक करके पूर्ण अर्पित करने के लिए आगे जाते हुए देश के लिए अपना। मेरा नाम विपिन सिंह है और मैं बेसिकली गुंदो से हूँ। तो यहाँ पे आज जैसे कि मार्टियर्स डे मनाया गया है शहीदों की याद में, तो इसमें मेरे पापा शहीद हुए थे 2004 में। तो वो एक एनकाउंटर में शहीद हुए थे। तो तब से लेके आज तक पुलिस डिपार्टमेंट और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो मतलब काफ़ी बहुत बढ़िया तरीके से मार्टियर्स डे को सेलिब्रेट करता है। और हम जो लोग जो हमें फील होता है कि वो हमें छोड़ के चले गए हैं तब से, तो हमें आज भी उनकी याद दिलाता है। और हमें प्राउड फील होता है अपनी जगह की, हमें ऐसा लगता है कि उन्होंने अपनी जो जान दी है वो अच्छी जगह। शहीदों की कुर्बानी को याद करने का एक दिन 21 अक्टूबर, और इसमें जो है पूरे मुल्क भर में जो अपनी जान निछावर करते हैं वो पुलिस या सेंट्रल पैरामिलिट्री फोर्सेस के जो लोग CRPB, SF, ITBP, SSB व बाकी जो सिविल डिफेंस, होम गार्ड वगैरह सब, तो उनकी कुर्बानी को याद किया जाता है, उनके नाम पढ़े जाते हैं, फूल चढ़ाए जाते हैं। और ये होता है नॉर्मली। इसी मौके पे हम जो है कोशिश करते हैं जो हमारी शहीद फैमिलियां हैं ज़िले के अंदर, उनको भी बुलवाएं, उनको थोड़ा रिस्पेक्ट दें और जो है उनके हालात सुनें, उनका निपटारा करने की कोशिश करें। जिला पुलिस कुलगाम ने DPL कुलगाम में पुलिस यादगारी दिन मनाया और शहदा को खिराज तहसीन पेश किया। पुलिस यादगारी परेड के दौरान डिप्टी कमिश्नर कुलगाम और SSP कुलगाम ने शहदा के खानदानों के साथ मिलकर फूलों की चादर चढ़ाई। SSP ने शहदा के नामों का जिक्र करते हुए उनकी कुर्बानियों की अहमियत को उजागर किया। अक्टूबर है, 21 अक्टूबर को पुलिस कमेमोरेशन डे मनाया जाता है। आज के दिन जो जम्मू एंड कश्मीर पुलिस है और दूसरे हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस हैं, इनमें जो हमारे शहदा हैं, जो हमारे शहीद हैं, उनको याद किया जाता है, उनको श्रद्धांजलि दी जाती है। इसी सिलसिले में आज ज़िला कुलगाम में भी डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइंस में प्रोग्राम आज दिन भर का मुनक्कद किया गया ज़िला पुलिस के द्वारा। इसमें जो हमारे यहाँ के मार्टियर्स हैं उनकी फैमिलीज़ को यहाँ पे वो आज हमारे साथ में हैं। सो उनके साथ हम लोग बैठ के हमारे जो है उनके कोई मसाइल होते हैं उनको डिस्कस करते हैं। उनका जो हमारे शहीद हैं उनको ट्रिब्यूट्स दिए जाते हैं, उनको श्रद्धांजलि दी जाती है। बड़ा एक मुझे लगता है एक हम सब के लिए एक ये याद दहानी का मौका भी होता है कि जो आज़ादी हम देखते हैं, जो हमारे मुल्क है, यहाँ की इसकी जो अखंडता है, इसकी जो यूनिटी है, इसमें हमारे शहीद जो सिक्योरिटी फोर्सेस के हैं उनका बहुत योगदान होता है। और हम सब की बड़ी जिम्मेदारी होती है कि हम इस चीज़ को फॉर ग्रांटेड नहीं लें। दिस डे जो मनाया जाता है कुछ सालों से इस पे ज़्यादा तवज्जो दी रहा है, ज़्यादा फोकस दी जा रही है, क्योंकि जो इनके घर वाले हैं, माता जी हैं, पिताजी हैं, कोई किसी का भाई है, किसी की बहन है, किसी की बीवी है, तो उनको एक प्राउड फील होता है कि हमारे बच्चों ने देश के लिए जान दी है। और जो गए हैं, जिन्होंने जान दी है, जिन्होंने देश के लिए सेक्रीफाइस किया है, उनको याद रखने के लिए यहाँ पर आते हैं। हर ज़िले में, ये मुल्क में तो मनाया ही जाना जाता है, कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में मनाया जाता है, और ख़ासकर कुलगाम में भी हर साल पिछले कुछ सालों से ज़्यादा अच्छी तरह से मनाया जा रहा है। और जो भी शहीद हुए हैं उनको याद खैर मकदम है। ज़िला पुलवामा में पुलिस यादगारी दिन मनाया गया, जिसका मकसद शहदा को खिराज तहसीन पेश करना था। तकरीब ज़िला पुलिस लाइंस पुलवामा में मुनक्किद हुई, जहां SSP पुलवामा और दीगर अफसरान ने शहदा के लिए फूल चढ़ाए। SSP पुलवामा ने बहादुर शहदा की कुर्बानियों को याद किया। तौर पे मनाते हैं ऑल ओवर इंडिया।
اینڈ آج کے دن بھی ہم ڈسٹرکٹ پولیس لائن پلوامہ میں ہم نے مارٹیرس ڈے کمیموریشن ڈے آبزرو کیا ہے. اس میں ہم نے اس بار سول سوسائٹی ممبرس، اسٹوڈنٹس، پرنسپلس اور سیکورٹی فورسز کے بھی آفیسرس کو بلایا ہے، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بھی بلایا ہے، تاکہ یہ ایک ان کو بھی پتہ چلے، ایک سوسائٹی میں بھی جائے کہ ایک دن پولیس کے شہیدوں کے نام ہوتا ہے، اور اس دن ہم اپنے مارٹیرس کو یاد کرتے ہیں اور مارٹیر فیملی سے بھی ملتے ہیں. پولیس شہداء کے دن کے موقع پر پلوامہ پولیس نے انڈور اسٹیڈیم میں لڑکیوں کے لیے بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کا انعقاد کیا. یہ ٹورنامنٹ ایس ایس پی پلوامہ اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ نواز احمد نے شروع کیا. اس موقع پر مختلف اسکولوں کے کھلاڑیوں نے شرکت کی. 21 اکتوبر ہے ہمارا پولیس کمیموریشن ڈے ہے، تو 21 اکتوبر سے لے کر 31 اکتوبر یونٹی ڈے تک کے ہمارے بہت سارے ایونٹس ہوں گے، جس میں پہلا ایک ایونٹ ہمارے اسپورٹس کا بھی ہے، جس میں ہم نے بیڈمنٹن ابھی لیا ہے. اس میں ہم نے گرلز کے لیے اور بوائز کے لیے الگ الگ ٹورنامنٹ رکھا ہے. ہماری کوشش یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ بچے پارٹیسپیٹ کریں، اور جو مارٹیئرز میموریل کپ کا جو ایک انٹینشن ہے کہ ایک تو شہیدوں کے نام پہ ایک میموریل کپ ہو اور لوگوں کو بھی اتنا پتہ چلے. اور ضلع پونچھ کی تحصیل منڈی کے علی پیر بازار میں آتش زدگی کے واقعے میں ایک دکان کا تمام سامان جل کر راکھ ہو گیا. یہ واقعہ تقریباً رات کے 10 بجے پیش آیا، جس کے بعد مقامی لوگ اور پولیس فوری طور پر موقع پر پہنچی اور آگ بجھانے کی کوشش کی. اس موقع پر فائر اینڈ ایمرجنسی سروس بھی پہنچی اور دیگر دکانوں کو بچا لیا گیا. آگ لگنے کی وجہ بجلی کا شارٹ سرکٹ بتایا جا رہا ہے. متاثرہ شخص نے انتظامیہ سے امداد کی اپیل کی. رات کو ہم سوئے ہوئے تھے تو اتنی دیر کسی نے فون کیا، کہا کہ مارکیٹ میں آگ لگی ہوئی ہے تو آپ آؤ. ہم یہاں پہنچے تو اتنی دیر فائر سروس کی گاڑی پہنچی ہوئی تھی، پولیس والے اور سی آر پی ایف والے بھی یہاں پہنچے ہوئے تھے. تو یہاں کے مقامی لوگوں نے بھی یہاں کافی مدد کی، جس کی وجہ سے آگ کو معلوم باقی دکانوں کو نقصان ہونے سے بچا لیا. دیکھیں باقی دکانیں تو بچا لی، لیکن جو آگ معلوم انہوں نے تو بجھائی ضرور، اس وجہ سے بھی کافی جو نقصان ہوتا ہے وہ فائر سروس کی وجہ سے بھی معلوم پانی کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. جو بچا سامان ہو جاتا ہے وہ بھی تباہ برباد ہو جاتا ہے. ہم یہ اپیل کرتے ہیں خاص کر کے انتظامیہ سے، ایسے لوگوں کی مدد کی جائے جن لوگوں نے لون وغیرہ لے رکھے ہیں، لمٹ وغیرہ بنائی ہوئی ہیں، ان کی مدد کی جائے. جی اس کے بارے میں ہمیں کوئی علم نہیں. ہمارے گاؤں میں ایک مہیلا چھت پہ چڑھی ہوئی تھی، اس نے دیکھا کہ بازار کے اندر دھواں نمودار ہوا ہے، تو ہمارا مکان اس کے ساتھ ہی ہے، اس نے ہم کو جگایا، ہم بھی دوڑتے چلے آئے تو تب دیکھا کہ ہماری دکان کو آگ لگی ہوئی. تب تک ہم نے فائر سروس کو فون کیا اور تب تک پولیس کرمی بھی نیچے سے آیا، محلے والے لوگ بھی اکٹھا ہو گئے، تمام لوگ اکٹھا ہو گئی، بی ایس ایف کے نوجوان، پولیس، اور بعد میں فائر سروس کی گاڑی آئی تو آگ پہ قابو کر لیا. تب تک سامان پورا ختم ہو چکا ہوا تھا، کچھ بھی نہیں بچا. ہماری 15 سال کی جمع پونجی اسی میں جمع تھی، 15-16 لاکھ کا نقصان ہو چکا ہے ہمارا. پولیس سرکٹ شارٹ ہو گئی. انتظامیہ سے یہی اپیل ہے کہ ہماری بھرپور مدد کی جائے، ہم غریب لوگ ہیں. شمالی کشمیر کے سوپور میں ایک شدید آتش زدگی نے 5 دکانوں کو تباہ کر دیا اور ایک اے ٹی ایم کو جزوی نقصان پہنچایا. مالی نقصان لاکھوں میں بتایا جا رہا ہے. آگ بجلی کے شارٹ سرکٹ سے لگی اور تیز ہوا کی وجہ سے جلد ہی پھیل گئی. اس موقع پر مقامی فائر ٹینڈرز، پولیس اور بھارتی فوج کی بروقت مداخلت نے آگ پر قابو پایا، جس سے قریبی عمارتیں محفوظ رہی. علاقے کے رہائشیوں نے فوری رد عمل پر شکر گزاری کا اظہار کیا. کے ساتھ 12 بجے لگ یہاں یہ شارٹ سرکٹ سے آگ نمودار ہوا اور اس میں سے ہمیں کم سے کم 10 لاکھ کا نقصان ہوا ہے. اور ہم فائر سروس اور جموں کشمیر پولیس کے یہاں کے ایس ایس پی اور ڈی ایس پی اور ایس ایچ او صاحب کا بہت شکر گزار ہوں کہ وہ آن سپاٹ پر یہاں آئے، کیونکہ ہم گھروں میں تھے، ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے. مگر یہ شارٹ سرکٹ سے ہمارے بہت بڑا درد سر ہوا ہے.
अब यहाँ जो नुकसान हुआ 10 लाख रुपया का नुकसान हुआ है, हमारे पास यहाँ एडीसी साहब भी आए, हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। हम अब एडीसी साहब के जरिए से आला हुकाम से जो इस वक्त मौजूदा हुकूमत बन गई है, उनसे अपील करते हैं कि इनको बिल फौरन जल्द से जल्द हर तरफ से इमदाद मिलना चाहिए। मैसेज तो तम वक्त बर वक्त कार्रवाई फायर सर्विस पुलिस मौके पे तो अमो कोर नारस कंट्रोल और सर वो क्या हुआ ये दौर रचना मौसम मन तक दुरुस्त बोरस नुकसान को दगो मतलब तकरीबन 5 लाख से नुकसान एडीसी सब ओस के सामने तम को या से लेकिन दिले के भरपूर मदद मिली तो या वो क्या तो चाह बस सरकार तरफ को जनूबी कश्मीर के कंगमनाग कोकरनाग के बाशिंदों ने हुकूमत और ज़िला इंतज़ामिया अनंतनाग से अपील की है कि 5 साल कबल PMGSY के तहत बनाई गई सड़क के बदले उन्हें अभी तक कोई कमीशन नहीं मिली। उनके मुताबिक वो दफ्तरों के चक्कर लगा रहे हैं और हुकूमत की मदद की उम्मीद रख रहे हैं। उन्होंने गुलिस्तान न्यूज़ के ज़रिए दरख्वास्त की है कि जल्द से जल्द उनके मसले को हल किया जाए। 2017 में रोड PMGS यपर हांगल गुंड पे सुतुर तक मगर तिमो न्यू ततन तिमन बास्यो अस गई तथ मज वारा क्या नुकसान ते गन कुल सोर्सेस तिम त गई लैंड त गई न तोर तमिक कंपनसेशन तो बाकी ऊंट कुल गई वारा क्या नुकसान गो तो वह ये वसादत वन तुंद वसादत आला हुकामन ता यह कत वातन कि गवर्नमेंटस ओता गवर्नर राज वह सरकार से मतबाना गुजारिश कर कि यस हसा यपर जन यह सड़क अस बच्चे नेरन नबर ये गाड़ साइड दोहस स्कूल नेर बच्चे नबर कुन नेर बच्चे तथ गाड़ साइड अम दो चार जबरदस्त परेशान गसान तो अस गंट वादन पे प्राड़न न तोर सह कंपनसेशन तो न गो ब्रो कुन त रोड क्लियर तिमन हाकिमन वन यम तराल सब डिस्ट्रिक्ट में तेंदुए के हमलों ने रहायशों में खौफ व हरास पैदा कर दिया है। पिछले चंद माह में मुतअद्दिद वाक़यात ने जंगली इलाकों के करीब रहने वालों की सलामती के बारे में तशवीश बढ़ा दी है। मकामी लोगों ने वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट से फौरी मदाखलत की दरख्वास्त की है और वहीं वाइल्ड लाइफ के रेंज ऑफिसर फिरोज नज़ीर ने अवाम को हिदायत दी है कि सुबह सवेरे और शाम के वक्त में जंगली इलाकों में ना जाए और हिफाजती इक़दाम करें। ये गई क्या वाक़ा ज़रियत है ये आदमखोर गोमुत पैदावार ज़्यादा गोडनुक अटैक गो गुलशनपुर तत गो पत गो दोयम अटैक सैमू तत कोर वाइल्ड लाइफ खामोश रात गो हमसाय कैल बचाक 8 वुहर तमिस दिस थप अमी आदमखोर सहन तो सह बचो बाल बाल महकम वाइल्ड लाइफस अपील करान अगर हसा ज़रियत गई ये कसस चलान तुम नसा करू कहन कार्रवाई क्या सन बच्चे सन बुजुर्ग सान माज बेन वनकन बागन मज खौफस मज दपान अगर बागन पे गो असा यू क्या शाम पे बनन बचन नेरुन नबर कहें वो पन्न बचन बुजुर्गन एहतियात करान तुम हसा नीरू नबर कहें लिहाजा कर मोतबान अपील करान वाइल्ड लाइफस अगर हसा ज़रियत गई ये आदमखोर ये चलान तेंदुआ असली वन तेंदुआ मगर तुम नसा करू कहन कार्रवाई अपील करान। तो चले न्यूज़ एट 6 में इतना ही। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और आप बने रहे गुलिस्तान न्यूज़ के साथ।